बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं बयान करूंगी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और जालिम यहूदियों के बारे में, और किस तरह अल्लाह ताला ने बगैर बाप के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से पैदा किया, उनकी नबूवत के बारे में, और क्यों अल्लाह ताला ने उनको आसमान पर उठा लिया था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक अजीम पैगंबर हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत से 570 साल पहले सरजमीन कूफा में तशरीफ़ लाए। बास के बकौल आप अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत नासरा नामी गाँव या बैतुल मुक़द्दस में 5वें अशकानी बादशाह फरहाद के दौर हुकूमत में हुई। आप अलैहिस्सलाम की विलादत इज़्न खुदा से बतौर मौजज़ा बगैर बाप के हुई। आप अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा जनाब मरियम बिन्त इमरान एक मोहतरम खातून और बनी इसराइल की बरजस्ता शख्सियात में से थी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद बुजुर्गार जनाब इमरान का ताल्लुक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की नस्ल से था, और आप अलैहिस्सलाम का शुमार बनी इसराइल के पारसा इबादत गुजार और बरजस्ता उल्मा में होता था। जनाब मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा भी एक नेक और पारसा खातून थी। एक दिन उन्होंने खुदा से दुआ की कि वो उन्हें एक फर्जंद इनायत फरमाए जिसे वो बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए दे दे, और उनकी दुआ कबूल हुई और खुदा ने उन्हें मरियम अलैहिस्सलाम जैसी बेटी अता फरमाई, और वो उसको बैतुल मुक़द्दस ले गई। वहाँ जाकर उन्होंने खुदा से दुआ मांगी कि वो मरियम अलैहिस्सलाम और उसकी औलाद को शैतान के शर से महफूज रखे। तब उनकी ये दुआ भी कबूल हो गई। जब मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस लाया गया तो वहाँ के मुंतज़िमीन के माबैन उनकी परवरिश के बारे में तकरार होने लगी। उनमें से हर एक चाहता था कि वही उनकी परवरिश करे। आखिरकार झगड़ा ख़त्म करने के लिए कुरा डाला गया तो उसमें हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का नाम आया। चुनांचे उन्होंने मरियम अलैहिस्सलाम की परवरिश करने की जिम्मेदारी संभाल ली। जब मरियम अलैहिस्सलाम सिने तमीज़ को पहुंची तो हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने उनके लिए बैतुल मुक़द्दस में एक हुजरा मखसूस कर दिया जहां वो इबादत खुदा में मशगूल रहती, और मरियम अलैहिस्सलाम इस्मत के मर्तबे पर फाइज थी, और खुदा ने उन्हें तमाम औरतों पर बरतरी अता फरमाई। एक दिन जब मरियम अलैहिस्सलाम मेहराब इबादत में थी, तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक जवान आदमी की शक्ल में उनके सामने आए तो मरियम अलैहिस्सलाम घबरा गई। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, डरो मत, मैं फरिश्ता हूँ और आपको बशारत देने आया हूँ कि खुदा आपको एक बेटा इनायत करेगा, और वो दुनिया और आखिरत में मोहतरम होगा और गहवारे में बातें करेगा। मरियम अलैहिस्सलाम ने कहा, ये कैसे मुमकिन है जबकि किसी मर्द ने मुझे छुआ तक नहीं है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये बात खुदा की कुदरत से कुछ बाइद नहीं है, वो हर तरह से पैदा कर सकता है, क्योंकि जब वो किसी चीज़ का इरादा करता है तो उसके साथ ही वो चीज़ आलम वजूद में आ जाती है। तब उसी वक्त मरियम अलैहिस्सलाम ने अपने आप को हामला पाया, जिससे उन्हें खौफ और परेशानी ने घेर लिया। वो सोच रही थी कि यह कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक कुंवारी लड़की हामला हो जाए और बच्चे को जन्म दे। फिर जो वो अपने बारे में सोच और भी परेशान हो जाती। अगरचे वो दुनिया की औरतों की सरदार थी और उनका खुदा पर ईमान कमाल दर्जे पर पहुंचा हुआ था, वो ये भी जानती थी कि खुदा हर हालत में उनकी मदद करेगा, लेकिन वो नादान और ज़िद्दी यहूदियों की ज़ुबान के शर से डरती थी। वो सोचती थी कि उनके तानों का क्या जवाब देंगी और उनको लोगों को अपने बेगुनाही का क्या सबूत पेश करेंगी, जिससे मुखालिफिन की ज़ुबान बंद हो जाए और वो उनके शर से महफूज रह सके। इस सिलसिले में बहुत कुछ कहा गया है और बाज़ सी काबिल एतराज़ रिवायत नकल की गई है। चुनांचे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तारीख पर उलमा ने बाज़ मिस्री मुसन्निफ़ीन की तक़लीद में मरियम अलैहिस्सलाम के हमल को उमूमी मुद्दत का हमल करार देते हुए कहा है कि वो कई महीनों तक ज़हनी परेशानी में मुब्तला रहीं, लेकिन बाज़ उलमा की रिवायत बताती है कि रात को जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मरियम अलैहिस्सलाम के गिरबान में जो फूंक मारी तो वो हामला हुई और उसी सुबह को वज़े हमल हो गया। लिहाजा उनके हमल की मुद्दत 9 महीने के बजाय कुल 9 घंटे थी। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है। बहरहाल मरियम ने खुदा की मर्जी के आगे सर तस्लीम खम कर दिया
اور اپنے معاملات اس کے سپرد کر دیے، حتیٰ کہ وضع حمل کا وقت آ پہنچا۔ جب درد ذہ شروع ہوا تو وہ کھجور کے ایک خشک درخت کے پاس پہنچی۔ انہوں نے اس بیابان میں کسی دایا اور تیمار دار کے بغیر ہی یہ تکلیف برداشت کی اور اپنے خوبرے بچے کو جنم دیا۔ تب انتہائی رنج و غم کے عالم میں ان کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، اے کاش کہ میں یہ وقت آنے سے پہلے ہی مر گئی ہوتی اور میں بھولی بسرے لوگوں میں سے ہو جاتی۔ پھر اچانک ہی غمگین مریم نے ایک بڑی خوش آئند آواز سنی کہ کوئی انہیں تسلی دیتے ہوئے کہہ رہا تھا، اے مریم علیہ السلام، غمگین مت ہو، خدا نے تمہارے پاؤں تلے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے، اس کا پانی استعمال کرو اور کھجور کے درخت کو ہلاؤ اور اس سے جو کھجوریں گرے وہ کھاؤ اور سکون حاصل کرو۔ اگرچہ ان الفاظ سے پریشان خاتون مریم علیہ السلام کو خاص تسلی ہوئی، لیکن پھر بھی وہ لوگوں کے طعن و تشنیع کا تصور کر کے دل ہی دل میں ڈر رہی تھی۔ تاہم اس صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے انہیں یہ بات بھی سمجھائی گئی کہ جب کوئی شخص تمہیں الزام دے رہا ہو تو اس سے کہہ دو، میں رضائے خداوندی کے لیے روزے سے ہوں، اس لیے کسی سے بات چیت نہیں کر سکتی۔ اس کے بعد مریم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے کو سینے سے لگایا اور بیت المقدس آ گئی، لیکن ابھی وہاں پہنچی ہی تھی کہ یہودیوں نے انہیں گھیر لیا اور وہ لوگ انہیں نازیبا کلمات کہنے لگے اور طرح طرح کی تہمتیں لگا لگا کر پریشان کرنے لگے۔ چنانچہ یہودیوں نے ان کی توہین آمیز لفظوں کے ساتھ مخاطب کیا اور کہا، اے مریم، تو نے یہ کیا گل کھلایا ہے؟ تیری ماں تو بدکار اور غیروں سے رغبت رکھنے والی نہیں، اور تیرا باپ بھی ناجائز اور برے کاموں سے پرہیز رکھتا ہے۔ پھر تجھے کیا ہو گیا کہ تو نے ان کے طور طریقے چھوڑ دیے اور شوہر کے بغیر ہی ایک بچے کو جنم دیا ہے؟ اس پر پاک مریم علیہ السلام نے اپنے نوزائیدہ بچے کی جانب اشارہ کیا، جس سے مراد یہ تھی کہ جو پوچھنا ہے اسی سے پوچھو۔ وہ لوگ کہنے لگے، ہم اس بچے سے کیسے بات کریں کہ جو ابھی گہوارے میں ہے اور کچھ کہنے کی قابلیت نہیں رکھتا۔ اس وقت خدا کی قدرت سے بچے نے بولنا شروع کیا۔ چنانچہ اس نے اپنی بزرگی اور بلند مرتبے کا ذکر کیا اور کہا، میں خدا کا بندہ ہوں، اس نے مجھ پر مہربانی فرمائی ہے اور مجھے اپنا پیغمبر قرار دیا ہے۔ اس نے مجھے بابرکت اور مبارک بنایا اور جب تک زندہ رہوں مجھے نماز پڑھنے، زکوٰۃ دینے اور اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید کی ہے۔ جب ان الفاظ کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا تعارف کرایا تو انہوں نے مریم علیہ السلام کی پاکیزگی بھی ثابت کر دی، کیونکہ ایسا غیر معمولی طور پر پیدا ہونے والا بچہ بچائے خود ایک بہت بڑا معجزہ تھا، جو ایک پاک اور پارسا ماں کے علاوہ کسی دوسری عورت سے جنم نہیں لے سکتا تھا۔ نیز جس خدا نے اسے گہوارے میں ہی بات کرنے کی قوت عطا کی، اس کے لیے اسے بغیر باپ کے پیدا کرنا بھی کوئی بڑی بات نہ تھی۔ تاہم اس وعدے شہادت کے باوجود بھی یہودی اپنے خیال پر قائم رہے اور یہ روشن نشانی دیکھ کر بھی نازیبا باتیں کہنے سے باز نہ آئے اور اپنی جہالت اور ضد پر اڑے رہے۔ لیکن کچھ ایسے نیک دیانت لوگ بھی تھے کہ جنہیں یہ عظیم معجزہ دیکھ کر اس بات میں کوئی شک نہ رہا کہ یہ نومولود خدا کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اور مریم علیہ السلام پاک منزہ اور ہر قسم کی لغزش سے بری ہیں۔ ایسے میں جب سرزمین مشرق کے ستارہ شناسوں کو مسیح علیہ السلام کی ولادت کی خبر لگی تو وہ ان کی زیارت کرنے بیت المقدس آئے اور ان کے لیے تحفے لائے۔ انہی دنوں یہودیوں کے بادشاہ ہیرودس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا ہونے کی خبر پہنچی تو وہ ڈر گیا کہ ایسا نہ ہو کہ اس کی سلطنت میں کوئی خلل واقع ہو جائے، لہٰذا اس نے آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ لیکن مریم علیہ السلام نے جو ہی خطرہ محسوس کیا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر مصر چلی گئی۔ وہاں وہ ان کی پرورش کرتی رہی حتیٰ کہ وہ 30 سال کے ہو گئے اور خدا نے ان پر انجیل اتاری۔ پھر وہ بیت المقدس تشریف لائے اور یہودیوں کو دین حق کی طرف بلایا۔ پھر 3 سال تک انہیں وعظ و نصیحت کرتے اور انجیل کے احکام سناتے رہے۔ چونکہ وہ ایک اولو العزم پیغمبر تھے، اس لیے انہوں نے خدا تعالیٰ کے اذن سے بڑے بڑے معجزے دکھائے، جن میں سے مردوں کو زندہ کرنا، نابیناؤں کو بینا کرنا اور کوڑھیوں کو شفا دینا زیادہ مشہور ہیں۔ یہ معجزے دیکھ کر چند یہودی آپ پر ایمان لائے، لیکن اکثر آپ کے دشمن ہو گئے اور انہوں نے آپ کو قتل کر دینے کی ٹھانی۔ جو لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے
आपने उनमें से 12 अशखास का इंतखाब किया जिन्हें हवारी कहा जाता है। वो हर वक्त आपके साथ रहते और आपसे तालीम हासिल करते थे। चुनांचा आप उन्हें इंजील की तबलीग के बारे में ताकीद फरमाते थे। यहूद की दुनिया परस्त उलमा का ख्याल था कि हक और हकीकत के सितारे के आगे उनका झूठ कमज़ोर पड़ जाएगा, उनकी बालादस्ती ख़त्म हो जाएगी और सदका व नज़र की रकमें नहीं मिलेंगी और वो तहदस्त और मोहताज हो जाएंगे। मतलब ये कि खुदा के पैगंबर और आसमानी किताब की आमद से उनके लिए सादा लौह लोगों से माल हासिल करना मुमकिन न रहेगा। लिहाजा उन्होंने फैसला किया कि खुदा के रोशन किए हुए इस चिराग को बुझा दे और फिर पूरे सुकून के साथ दुनिया के मज़े लूटे। बस उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ मुहाज़ कायम कर लिया और एलानिया उनकी तकज़ीब करने लगे। चुनांचा उन्होंने आपके मौज़ू को जादू और शुबदा करार दिया और हर धर्मी से काम लेते हुए अपनी गुमराही पर अड़ गए। ताहम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपने मुखालिफिन के सामने एक अहनी दीवार की तरह जमे रहे और दीन के हक़ाइक़ नशर करने में मशगूल रहे। उन्होंने अपनी मदद और हिफाजत के लिए खुदा ताला के ज़ात अक़दस को काफ़ी समझा और दुश्मनों की अलगार से हरगिज़ हिरासा न हुए, बल्कि जहाँ कहीं लोगों का इज्तिमा होता आप वहाँ तशरीफ़ ले जाते और उनको इंजील के अहकाम बताते। आप ज़ायरीन के बैतुल मुक़द्दस में आने के मौके से भी पूरा फ़ायदा उठाते और उनके इज्तिमात में जाकर लोगों की रहनुमाई फरमाते थे। इस तरह बहुत से अफराद उनके और अंसार के सब में शामिल हो गए। अगरचे ये सूरत हाल देखकर यहूदियों के दिलों में दुश्मनी की आग और भी भड़कती थी, लेकिन वो खुदा ताला की रज़ा और ताईद के मुकाबले में कुछ न कर सकते थे। उन्होंने खुदा के नूर को बुझाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन खुदा का नूर पूरी आबोताब के साथ चमकता है। खाक काफिरों को ये चीज़ नागवार ही गुजरे। अंबिया कराम का तरीका रहा है कि वो मुश्किलात पर सब्र करते और मुखालिफिन के इनकार, इज़ासानी और तमस्को के मुकाबले में साबित कदम रहते थे। वो अपने फरीज़े हिदायत को अंजाम दीन से दस्तबरदार नहीं होते थे, बल्कि पूरे इस्तिकामत के साथ रिसालत के काम को तकमील के मरहले तक पहुँचाते थे। इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अपने हवारियों समेत रिसालत की अंजाम दही और इंजील की तबलीग में हर तरह की तकालीफ उठाते हुए शहरों और कस्बों में खालिस तौहीद और शरीयत के अहकाम की इशाअत में मशगूल हो गए। वो चंद दिन तक किसी एक आबादी में दीन की तबलीग करते और फिर किसी और जगह चले जाते। यूँ आप पे इल्म लोगों को खुदाए वाहिद पर ईमान लाने, नेस क़यामत और जन्नत व दोज़ख पर एतकाद की दावत देते, उनके दिलों में इंसानी अखलाक को रास्त करते और अपने वाज़ व नसीहत के ज़रिए से माशरे से गुनाहों का महल दूर करते थे। चूँकि इंसान के लिए लाजिम है कि वो एक नेक साथी की मदद और उसके वजूद को गनीमत शुमार करे, सीखने की बातें उससे सीखे और अपने जहन को तक़वियत पहुँचाने के लिए उससे मदद तलब करे, खुसूसन जब कि वो साथी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरह का एक जलीलुल क़द्र नबी हो कि जो पाकीज़गी, बड़ाई और रूहानी कमलात, अखलाक और औसाफ हमीदा के सरचश्मा थे। शायद यही वजह थी कि एक दफ़ा आप अलैहिस्सलाम के हवारियों ने अपने ईमान व यक़ीन को तक़वियत पहुँचाने और अपनी अक़ल व बसीरत के नूर को बढ़ाने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से ख्वाहिश की कि वो खुदाए वाहिद की निशानियों में से एक निशानी दिखाकर उन्हें इल्मुल यकीन से ऐनुल यकीन के मकाम पर लाएं और परवरदिगार आलम के कुदरत के आसार दिखाकर उनकी दानिश को कमाल के दर्जे पर पहुँचा दें। ताहम उन्होंने आप अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त नामुनासिब लफ्ज़ों में की और यूँ बोले, ऐ ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम, क्या आपका खुदा इतनी कुदरत नहीं रखता कि हमारे लिए खाना भेजे? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम ईमान ले आए हो तो ऐसी बात कहने से डरो। हवारियों ने जवाब दिया, हमारा मतलब ये है कि हम आसमानी ग़िज़ा खाएँ और वो हमारे दिलों के इत्मीनान का मौजब बन जाए, हम आपके वादों की सच्चाई को जान ले और उन पर गवाह रहें। इस मौके पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदावंदी में दुआ की, ऐ परवरदिगार, हमारे लिए आसमान से खाना भेज दे जो हमारे लिए सरवर और मसरत का मौजब हो, जिससे हमारे पहले और पिछले सभी खुश हो जाएं। वो तेरी जानिब से एक निशानी हो और तू बेहतरीन रोज़ी देने वाला है।
خدا تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کی اور فرمایا میں تمہارے لیے ایک خان بھیج رہا ہوں، لیکن جان لو کہ یہ خان بھیجے جانے اور یہ نشانی دیکھنے کے بعد اگر تم میں سے کوئی شخص کافر ہو جائے تو میں اسے ایسا عذاب دوں کہ اہل عالم میں سے کسی اور کو نہ دوں گا۔ چنانچہ خدا تعالیٰ نے ان کے لیے آسمان سے کھانا بھیجا اور پھر وہ سبھی اس عظیم نعمت سے بہرہ مند ہوئے۔ تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، یہ کھانا کھاؤ اور خدا کا شکر ادا کرو تاکہ وہ تم پر اپنے فضل و احسان میں اضافہ کرے۔ پھر حواریوں نے اس کھانے میں سے خوب کھایا اور اس کے بعد یہ داستان زبان زدہ خاص و عام ہو گئی، یہاں تک کہ بہت سے لوگ یہ عظیم معجزہ دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے، اور جو لوگ پہلے ایمان لا چکے تھے ان کے ایمان کو اور بھی تقویت حاصل ہوئی۔ اگرچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو حق کی دعوت دینے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی، آپ نے انہیں راہ راست اختیار کرنے اور بری عادات چھوڑ دینے کی ہدایت میں انتہائی محنت اور مشقت سے کام کیا، لیکن ان کی ضد اور دشمنی سے آپ کی دعوت حق اور آپ کی کوشش کا ان مغرور دنیا پرست اور لالچی لوگوں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ انہوں نے اپنا متعصبانہ رویہ ترک نہ کیا۔ ان کی اس روگردانی اور دشمنی کا اصل سبب پیشوائی اور سرداری کی بے پناہ خواہش تھی، کیونکہ وہ محسوس کر رہے تھے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کے باعث ان کی قیادت اور سیادت خطرے میں ہے، ان کی سرداری کا دور ختم ہونے والا ہے اور اب وہ کسی اور کے ہاتھ میں جانے والی ہے۔ چنانچہ یہودی خدا کے پیغمبر اور پاکیزگی کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخالفت سے باز نہ آئے، حتیٰ کہ ان پر شورش پھیلانے اور ملک کا امن و امان درہم برہم کرنے کا الزام رکھا اور ان کو فتنہ و فساد کی جڑ قرار دیا۔ یہودی یہ سمجھتے تھے کہ وہ اپنی ایسی گھناؤنی سازشوں سے دین حق کی پیش رفت کو روک لیں گے، لیکن یہ ان کی بھول تھی۔ تاہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے خدا پر بھروسہ کرتے تھے اور انہیں اطمینان تھا کہ خدا ان کا بہترین محافظ اور مددگار ہے، کیونکہ اس نے ان سے وعدہ کر رکھا تھا کہ وہ انہیں دشمنوں کے مکر و فریب سے اپنی امان میں رکھے گا۔ یہودیوں نے ایک اور طریقے سے دین حق کا راستہ روکا۔ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو جادو ٹونے کا نام دیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین سے پھر گیا ہے، اس نے ان کی شریعت کو ترک کر دیا ہے اور شنبہ یعنی ہفتے کے دن کا احترام نہیں کرتا۔ واضح رہے کہ شریعت موسوی میں ہفتے کے دن کو بہت محترم جانا جاتا ہے اور اس دن وہ ہر طرح کے فعل بد سے گریز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں باہم مشورہ کیا اور بالآخر اس جلیل القدر پیغمبر کو قتل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اپنا یہ مقصد حاصل کرنے کی خاطر انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تلاش شروع کر دی، کیونکہ جس شخص کے ٹھکانے کا علم نہ ہو اس تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے انہوں نے اپنے کئی جاسوسوں کو ادھر ادھر دوڑایا۔ اسی اثنا میں انہیں شمعون استغفار نامی ایک حواری مل گئے۔ انہوں نے ان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھ گچھ کی، لیکن وہ ان سے کوئی معلومات حاصل نہ کر سکے۔ پھر انہیں ایک اور حواری یہودا نظر آیا کہ جو دنیا پرست اور دھوکہ باز تھا۔ جب یہودیوں نے اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پوچھا تو اس نے اپنے محسن اور استاد کے دشمنوں کو ان کا ٹھکانہ بتا دیا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک غار میں اپنے پروردگار کے عبادت میں مشغول تھے کہ یہودیوں نے انہیں پکڑ لیا اور سولی پر لٹکانے کے لیے لے گئے۔ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ انہوں نے اپنا مقصد حاصل کر لیا ہے اور ان کی پریشانیاں ختم ہو گئی ہیں، تاہم یہ ان کی بھول تھی۔ خدا کی قدرت انسان کی تدبیر سے کہیں بڑھ کر ہے، کیونکہ جب وہ کسی کام کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ ہی وہ کام انجام پاتا ہے اور اس میں کوئی رکاوٹ پیش نہیں آ سکتی۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام تو خدا کی ایک بہت بڑی نشانی تھے اور ان کی ولادت غیر معمولی طور پر ہوئی تھی، لہٰذا یہ لازم تھا کہ ان کی زندگی بھی عام لوگوں سے مختلف ہوتی۔ چنانچہ اس خطرناک موقع پر جب کہ دشمنوں نے انہیں گھیر رکھا اور ان کا خون بہانے کے در پہ تھے، حق تعالیٰ کا دست قدرت ان کو رہائی دلانے کے لیے آگے بڑھا اور انہیں سولی چڑھنے سے پہلے ہی آسمان کی طرف اٹھا لیا۔
जहाँ वो जिंदा व सलामत मौजूद हैं। जब हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दुनिया को अदल व इंसाफ से भरने के लिए ज़ुहूर फरमाएंगे तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आसमान से उतरेंगे और उनकी इक्तिदा में नमाज अदा करेंगे। जिस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया गया उस वक्त उनकी उम्र 33 साल थी। इस वाक़ये का दूसरा पहलू ये है कि एक इंतकाम लेने वाला हाथ मौजूद है, इसलिए ज़रूरी है कि जल्द या बदेर मुजरिमों को उनके किए की सज़ा मिलेगी। चुनांचा जिस गद्दार शख्स यहूदा ने चंद टकों की खातिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करवाया था और वो यहूदा खुद ही उसमें फंस गया। यहूदा की शक्ल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मिलती थी, इसलिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जगह उसको सूली पर लटका दिया गया। गोया जो कुआं उसने खुदा के पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम के लिए खोदा था उसमें वो खुद ही जा गिरा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने ज़ाहिरी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में जनाब शमून को अपना वसी और जानशीन बनाया था। यहया अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम की तस्दीक की और आप अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुबल्लिग बने। आपकी शरीयत पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैस तक 610 साल जारी रही। अब भी दुनिया में हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की शरीयत के पीरों की तादाद सबसे ज़्यादा है। आपके पीरों को मसीह या ईसाई कहा जाता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह।